अस्सलाम वालेकुम, मतीउल्लाह जान एमजे टीवी और मेरे साथ मौजूद हैं साकिब बशीर। सिंध हाई कोर्ट की तरफ से जस्टिस के आगा का तहरीरी हुक्मनामा जारी हो गया है, जिसमें जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को फरीक बनाने की जो दरख्वास्तें थी वो मुस्तरद की गई हैं और दीगर तमाम दरख्वास्तें भी मुस्तरद कर दी गई हैं। दूसरी तरफ कराची यूनिवर्सिटी की तरफ से एलामिया में ये इंकशाफ किया गया है कि जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की जो डिग्री है कानून की उसको मनसूख कर दिया गया है। तासुर ये मिल रहा है कि एक जज की डिग्री जिसकी मनसूख हो गया अब वो जज नहीं रहा, मगर ऐसा है नहीं, क्योंकि आइनी तौर पे किसी भी जज को सिर्फ़ और सिर्फ आइनी तरीके यानी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के ज़रिए ही हटाया जा सकता है। दूसरी तरफ 29 तारीख को जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को जो अदालती काम से रोकने का हुक्म इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस सरफराज डोगर ने जारी किया था, उनके बेंच ने, उसके ख़िलाफ़ जो जस्टिस तारिक जहांगीरी की अपीलें हैं वो भी समाअत के लिए मुकर्रर हो गई हैं। तो अब 29 तारीख भी बड़ी अहम है और जुडिशल काउंसिल की तरफ से अभी कोई हिलजुल नहीं हो रही, किसी किस्म की कोई कार्रवाई नहीं हो रही। उसका इजलास कब होगा ये भी आने वाले दिनों में ही इसका कुछ अंदाज़ा हो सकेगा। मगर आपको ये बताते चलें कि बहुत कम लोग ये जानते हैं कि जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की डिग्री का मसला क्या है, और ये मामला तकरीबन आज से 1 साल पहले उस वक्त शुरू हुआ जब अचानक ये खबर आई कि कराची यूनिवर्सिटी के सिंडिकेट की मीटिंग में जो है जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की डिग्री को जो है वो मशकूक करार दिया गया है और उसके खिलाफ फिर मामला सिंध हाई कोर्ट में भी चले गए। मगर 1 साल पहले साकिब बशीर आपको सिर्फ सुनाना चाहते हैं कि कराची यूनिवर्सिटी के जो एक सिंडिकेट के रुकन थे प्रोफेसर डॉक्टर रियाज, उन्होंने मतीउल्लाह जान एमजे टीवी को 1 साल पहले जब मैं कराची में ही था एक कॉन्फ्रेंस के सिलसिले में एक खसूसी इंटरव्यू दिया था और उन्होंने बताया था कि उनके साथ क्या हुआ जब उन्होंने सिंडिकेट के इजलास में शरीक होने की कोशिश की, तो इजलास में शरीक होने से रोकने के लिए उनके साथ क्या किया गया और असल में इजलास के अंदर ये मामलात क्या थे डिग्री के हवाले से। तो सुनते हैं डॉक्टर रियाज ने 1 साल पहले क्या बताया था। देखिए, मुझे उठा लिया 7:15 बजे, वो इजलास 3 बजे शुरू हुआ, शायद 5 बजे 5:30 बजे ख़त्म हुआ। मैं जब रिहा हुआ तकरीबन 9:30-10 बजे के दरमियान, तो उसके बाद मुझे पता चला कि वो जो एजेंडा आइटम था वो अप्रूव हो गया। लेकिन जब ये एजेंडा आइटम हमें एजेंडा मिला था 23 अगस्त को, तो एक बड़ी अजीबोगरीब बात थी कि मैं यूनिवर्सिटी की सिंडिकेट में अभी तो 1 साल से हूँ, उससे पहले भी रह चुका हूँ और कोई पिछले तकरीबन 1973 का एक्ट जब से बना है हमारी सिंडिकेट इसी तरह से चलती है और मेरी मालूमात में और जो इस वक्त मौजूदा सिंडिकेट के अरकान हैं उनकी मालूमात में भी कभी भी अनफेयर मीन्स कमेटी की रिपोर्ट सिंडिकेट में नहीं लाई गई। तो ये बड़ी हैरानकुन बात थी कि अब की अनफेयर मीन्स कमेटी की रिपोर्ट क्यों आ रही है और हमें दी क्यों नहीं गई है। तो मैंने फिर पता किया, जो कमेटी के कुछ अरकान थे मैं उनसे जाके मिला पर्सनली और मैंने उनसे पूछा तो उन्होंने कहा भाई ये एक ही केस है तारिक महमूद जहांगीरी साहब का, और इनके बारे में हमें ये बताया गया कि उन्होंने तारिक महमूद जहांगीरी के नाम से 1991 में शायद इनको डिबार किया गया है, तो इन्होंने इम्तहान दिया होगा 89-90 में और ये अनफेयर मीन्स में पकड़े गए। लेकिन डिबार किया हुआ है और फिर इन्होंने इम्तिहान दिया, ये कैसे? हाँ, वो ये हुआ ये कि इनको जब उन्होंने अनफेयर मीन्स की उस जमाने की कमेटी को रिपोर्ट निकाली कि इनको ये पकड़े गए थे और उनको 3 साल की डिबार किया था, लेकिन उन्होंने अगले साल ही इम्तहान दे दिया और अब की जो है वो तारिक महमूद और उसके नाम के साथ जो है वो वालिद के नाम में से ख्वाजा हटा दिया। मतलब ये तय हो गया कि तारिक महमूद जहांगीरी ने इम्तिहान दे दिया। हाँ, ये उन्होंने तय हो गया, ये वो तस्लीम हाँ, कर लिया तस्लीम करे थे। सिर्फ ये हुआ है कि उन्होंने अगले साल दिया जो नहीं दे सकते थे। अच्छा, लेकिन आमतौर पे जो है वो ये जो अनफेयर मीन्स कमेटी है इसकी एक रिवायत रही है कि साल में यूनिवर्सिटी के प्राइवेट इम्तहान वगैरह बहुत होते थे, पहले अब थोड़े कम हो गए, 70-80 केसेस आते हैं, वो कमेटी शायद साल में 2 या 3 बार मिलती है। तो उस 10 लोगों को जो है वो दे देती है सज़ा 3 साल की, 10 को 1 साल की, किसी को माफ़ कर देती है। तो आमतौर पे होता ये है कि 1-2 महीने बाद ही कैंडिडेट दोबारा दरख्वास्त देता है कि बड़ी सख्त सज़ा दे दी, ज़रा कम कर दें, तो वो 3 साल को 1 साल कर देते हैं, 1 साल को 6 महीने कर देते हैं। तो इस बारे में खदशा ये भी है कि अगर उनको ये उन्हीं की अनफेयर मीन्स में वो पकड़े गए थे और उसके बाद उन्होंने अगले साल इम्तहान दिया तो शायद उन्होंने कंडोन करा लिया होगा। तो मेरे मालूम किया कि तो मुझे पता चला कि अनफेयर मीन्स कमेटी में ये नहीं बताया गया कि उन्होंने कंडोन करने की कोई दरख्वास्त दी होगी कि नहीं दी होगी। और फिर मुझे ये भी पता चला कि भाई वहाँ पे जो है वो क्या नाम है ये कहा गया हमारे वाइस चांसलर साहब
लोगों ने मुझे बताया, तो उन्होंने कहा कि भाई मेरे ऊपर तो दबाव है, इसको करना है. अच्छा, ये दबाव की खबर भाई चांसलर साहब ने खुद कंफर्म की? हाँ, मेरी तो इतला यही उस इजलास में उन्होंने कही. कौन से इजलास में? अनफेयर मीन्स कमेटी के इजलास. साकिब बशीर, आपने सुन लिया. एक तो वाइस चांसलर साहब बड़े दबाव में थे और डॉक्टर रियाज ने बताया, और ये 1 साल पहले का इंटरव्यू है, कि उन पे बड़ा दबाव है डीन्स के सामने. पर डीन्स ने डॉक्टर रियाज को बताया जैसा कि वो उन्होंने शेयर किया. तो जो फैक्ट्स ऑफ द केस हैं, पहली बात तो सही थोड़ा सा मेरे ख्याल में जो प्रोफेसर साहब के साथ जो हुआ था, उसका थोड़ा बैकग्राउंड भी बता दें. कि ये क्या सिंडिकेट की जो कमेटी थी उसका इजलास होना था, और इजलास के लिए ये घर से निकले थे, और ये एक मुख्तलिफ राय रखते थे, जिस तरह इस इंटरव्यू में भी वाज़े नज़र आ रहा है कि ये मुख्तलिफ राय रखते थे. तो ये दरमियान में ही कहीं से गायब हो गए, और उनको जो है वो अब पहले मिल नहीं रहे थे कि कहाँ पे हैं. बाद में फिर पता चला कि वो किसी पुलिस स्टेशन में है. तो वहाँ से उनको निकालते जिस तरह वो बता रहे थे अपने इंटरव्यू में कि सिंडिकेट की कमेटी की मीटिंग भी हो गई और ये एजेंडा आइटम अप्रूव भी हो गया. तो ये चीज़ जो है थोड़ा सा हमारे नाजरीन के लिए कि जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सिटिंग जज हैं, उनकी डिग्री के मामले को देखने के लिए कितने मशकूक तरीके से कार्रवाइयाँ होती रहीं. मशकूक तरीके से जब किसी भी मीटिंग में, सिंडिकेट की कमेटी की मीटिंग में उनके मेंबरान के साथ इस किस्म की जब चीज़ें होना शुरू हो जाएं, तो इसका मतलब ये होता है कि हर चीज़ शफाफ तरीके से नहीं चल रही. तो सबसे बड़ा और पहला क्वेश्चन मार्क तो उस पर यह आ जाता है कि शफाफ तरीके से नहीं चल रही. दूसरी बात जो प्रोफेसर साहब कर रहे हैं वो मेरा ख्याल में वो बड़ी एक जेन्युइन सी बात कर रहे हैं कि अगर अनफेयर मीन्स का इल्ज़ाम आ भी जाए, वो 3 साल का वो लग भी जाए, बार आप पे पाबंदी लग जाए कि 3 साल आप अपीयर नहीं हो सकते, तो 1-2 मंथ के बाद वो उस पे एक एप्लीकेशन दे के वो ख़त्म भी करवा लेते हैं या कम करवा ली जाती है. और ये ट्रेंड आजकल भी यूनिवर्सिटीज़ में है. मतलब मैं स्पेसिफिकली डिग्री के मामले में नहीं, और बहुत सारे इश्यूज़ में जो है वो अपने नज़रसानी कर लेते हैं जो यूनिवर्सिटीज़ की इंतज़ामिया. सवाल उठाया ना डॉक्टर रियाज ने कि ये सिंडिकेट को नहीं बताया गया कि क्या जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की तरफ से बतौर एक तालिबे इल्म कोई दरख्वास्त दी गई थी कि ये मेरे पे जो बार लगाया गया है ये बहुत सख्त है, इसको नरम किया जाए, या 3 साल का है तो 1 साल या 2 साल, क्या वो कोई ऐसी दरख्वास्त रिकॉर्ड पे है या नहीं. शायद डॉक्टर रियाज के इन्हीं सवालात से घबरा के इनको जो है ना सिंडिकेट की मीटिंग में आने से पहले गिरफ्तार कर लिया गया और थाने में बिठाया रखा, क्योंकि इन्होंने पूछना शुरू कर दिया कि एक बात तो ये जिस तरह खुद बता रहे थे कि अनफेयर मीन्स का मामला सिंडिकेट की कमेटी की मीटिंग में कभी नहीं आया, कभी नहीं आता. और उन्होंने कहा लेवल पे डिस्कस, उन्होंने कहा पहली बात तो यह कि पहली दफा आया एजेंडा आइटम्स पर. दूसरा उन्होंने कहा कि मैं फिर मेंबरान से मैंने मिलना शुरू कर दिया. जब मिला तो उन्होंने कहा वो जो एजेंडा आइटम से मुतल्लिका चीजें दी भी नहीं गई. कबल अज वक्त जो है वो कोई फाइल कोई चीज के ये चीज डिस्कस हुई है. वाइस चांसलर साहब ने इंकशाफ किया कि मेरे पे बड़ा दबाव है. डॉक्टर रियाज साहब के बकौल वाइस चांसलर साहब ने कहा मेरे पे बड़ा दबाव है. और आगे जाके आपको पता है इन्होंने एक और इंकशाफ किया कि इस मीटिंग से 1 या 2 दिन पहले वाइस चांसलर साहब स्पेशली इस्लामाबाद भी आए. अच्छा. जी हाँ, और इस्लामाबाद से आए, और वो इस्लामाबाद में क्या मीटिंग्स हुई उनकी कोई तफसील नहीं है, मगर उन्होंने ये ज़रूर बताया वापसी पे कि उन पे दबाव बहुत है कि ये काम करना है. तो ये चीज़, और इसमें फैक्ट्स हो गए, ये फैक्ट्स हो गए. और इसमें एक और चीज़ ऐड करना बहुत ज़रूरी है. अब हो सकता है कि यूनिवर्सिटी के रूल्स में ये चीज़ हो, या सिंडिकेट कमेटी या अनफेयर मील्स की कमेटी उनके रूल्स में हो कि उन्होंने खुद असेस करना है कि XYZ की डिग्री पे अगर ऑब्जेक्शन आ रहा है तो वो ठीक है या नहीं है, उसको नोटिस करने की ज़रूरत नहीं है. लेकिन 40 साल के बाद इतने हाई प्रोफाइल एक शख्सियत को आप क्वेश्चन मार्क करने जा रहे हैं, तो क्या ज़रूरी नहीं था कि जो कराची यूनिवर्सिटी जो है कम से कम उन जज साहब को एक नोटिस कर देती, उनको कहती कि ये ऑब्जेक्शन आ रहा है. अगर जो मतलब 40 साल के बाद ऑब्जेक्शन आया तो आप अगर अपने दिफा में कुछ चीज़ लाना चाहते हैं तो हम आपको एक मौका जो है वो दे देते हैं. वो मौका कराची यूनिवर्सिटी ने नहीं दिया. वो मौका जो सिंध हाई कोर्ट है
اس نے بھی نہیں دیا. اب ہمارا قلعہ تو میرے خیال میں وہ کراچی یونیورسٹی والا بہت پیچھے رہ جاتا ہے جب سندھ ہائی کورٹ کے 2 سٹنگ ججز, 2 آئینی دماغ آج کل عدالتی اصطلاح میں وہ جو سپیریئر کلاس ہے, عدلیہ میں ایک سپیریئر کلاس ہے, آئینی بینچ, جی آئینی بینچ, اس کے سربراہ وہ جو ہے آپ آرڈر پڑھیں آپ حیران ہو جائیں گے کہ 4 صفحے کے آرڈر میں صاحب جو ہے وہ ٹائم نہیں دے رہے کس کو, جسٹس طارق محمود جہانگیری کو. اور ایک اور بات, ابھی ہم جو شاہد حسین ہیں سینئر جرنلسٹ ہیں اور کورٹ رپورٹر ہیں, ان کو بھی ہم لیتے ہیں. وہ ان کا میں ولاگ سن رہا تھا کراچی میں سندھ ہائی کورٹ میں وہ موجود تھے ان پروسیڈنگز کے دوران. ایک بات انہوں نے کی کہ جسٹس طارق محمود جہانگیری کے خلاف کے حوالے سے فیصلہ ہونے جا رہا ہے, اور وہاں پہ جب یہ روسٹرم پہ جا کر کھڑے ہوئے انہوں نے بار بار یہ بات کی کہ مجھے فریق بنانے کی اجازت دی جائے. تو اس وقت جو ہے وہ یہ بات جب ان کی جانب سے کی گئی تو یہ شاہد بھائی جو ہے ان کے ولاگ میں نے سنا کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جو کراچی یونیورسٹی کے وکیل تھے انہوں نے کہا کہ یہ کون اجنبی آ گئے ہیں, اجنبی مطلب جسٹس طارق محمود جہانگیری اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج ہیں, پورے ملک میں رولا پڑا ہوا ہے, میڈیا پہ کیس بھی وہی ہے جن کی ڈگری جس کا, تو وہ اس کو اجنبی کہہ رہے ہیں. اچھا وہ کون وکیل تھے جو یہ کہہ رہے تھے؟ یہ پوچھتے ہیں شاید بھائی سے کہ یہ بڑے بڑے کردار بے نقاب ہوں گے. جی شاہد صاحب بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کا. یہ بتائیں کہ یہ سب سے پہلے یہ کیس لگا کیسے آئینی بینچ کے سامنے جسٹس کے آغا صاحب کے سامنے؟ دیکھیں ساجد بھائی معاملہ یہ تھا کہ ریگولر بینچز میں کیس تھا, اور شروع میں چونکہ یہ ستمبر میں اس وقت یہ آئینی بینچ میں جو تقسیم نہیں ہوا تھا, یعنی کہ جیسے ابھی آج کل سپریم کورٹ میں صورتحال ہے کہ بینچز تقسیم ایک ریگولر ہے اور ایک آئینی بینچز کا معاملہ ہے, تو سندھ ہائی کورٹ میں بھی اسی طرح کا معاملہ تھا. تو اس وقت جسٹس صلاح الدین پنور کی سربراہی میں بینچ نے حکم امرا جاری کیا تھا ستمبر 2024 میں. اس کے بعد پھر یہ جسٹس عدنان چودھری کی عدالت میں زیر سماعت رہا, اور کیس چونکہ عدالتی وقت کی کمی یا ویسے کسی کی اس وقت دلچسپی شاید نہ ہو, کیس سماعت کے لیے مقرر نہیں ہوتا تھا, تو کراچی یونیورسٹی نے جو کہ اس معاملے میں فریق تھے انہوں نے جو درخواست دائر کی کہ اس کیس کو سنا جائے 2 سے 3 دفعہ. اور حالانکہ کراچی بار کی درخواست میں خود کراچی یونیورسٹی یہ قرار دے چکے کہ اس معاملے میں سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے, ان کا جواب جمع ہو چکا تھا. اچھا یہ کب جمع ہوا ہے یہ جواب کراچی یونیورسٹی کا کب جواب جمع ہوا ہے کہ ہمارا اس معاملے سے کوئی تعلق نہیں؟ کراچی یونیورسٹی کی طرف سے یہ 2024 کے اینڈ میں ہی جمع کیا گیا تھا. کراچی یونیورسٹی کی طرف سے کراچی بار کی اپلیکیشن میں, جس میں انہوں نے کہا تھا کہ عدالت جو فیصلہ کرے گی ہم اس پہ عمل درآمد کریں گے, اور ویسے اس معاملے میں انہوں نے کوئی دلچسپی کا اظہار نہیں کیا تھا. اس کے بعد پھر اچانک کراچی یونیورسٹی کو معلوم نہیں کہ کیا ہوا کہ انہوں نے خود سرمد ہانی صاحب کے بیٹے ہیں, امیر ہانی مسلم صاحب کے بیٹے ہیں سرمد ہانی, یہ سابق سپریم کورٹ کے جج ہیں امیر ہانی مسلم, ان کے بیٹے ہیں سرمد ہانی, یہ وکیل ہیں کراچی یونیورسٹی کے, کراچی یونیورسٹی کے وکیل تھے, اور انہوں نے جو ہے وہ 2 سے 3 دفعہ ارجنسی کی درخواست لگائی کراچی یونیورسٹی کی طرف سے کہ اس کیس کو سنا جائے. تب بھی سماعت نہیں ہو پا رہی تھی, تو اچانک پھر سندھ ہائر ایجوکیشن کی طرف سے ایک درخواست دائر کی جاتی ہے. اس وقت چونکہ فاروق ایچ نائک صاحب جو ہے پہلے پاکستان بار کونسل کے صدر تھے, تو جس بینچ میں عدنان کریم صاحب ہوتے تھے اس بینچ میں یہ کیس سماعت کے لیے مقرر نہ کیا جائے, یہ ایک جوڈیشل آرڈر جاری کیا گیا تھا کہ فاروق ایچ نائک کی کمپنی میں عدنان کریم میمن جو ہے وہ جونیئر رہ چکے ہیں, تو لہٰذا جس بینچ میں وہ ہوتے تھے اس بینچ میں یہ کیس سماعت کے لیے مقرر ہی نہیں ہوتا تھا. تو اس کے بعد اچانک یہ پتا چلا کہ چونکہ آئینی بینچ میں معاملہ تبدیل ہو گیا تھا, تو یہاں پہ 3 سے 4 آئینی بینچز کراچی میں کام کر رہی ہیں, جس میں نہیں ایک سیکنڈ مجھے یہ بتائیں نا, پہلے جو عدنان کریم صاحب کا جو بینچ تھا وہ آئینی بینچ تو نہیں تھا, تو پھر عدنان کریم صاحب اس وقت ریگولر بینچ میں ہوتے تھے, جیسے صلاح الدین پنور سینئر جج تھے, عدنان کریم جونیئر جج تھے, 2 ججز انہوں نے اس وقت اسٹے دیا تھا, لیکن اس دوران فاروق ایچ نائک صاحب آگے تھے. اب جو درخواست اچھا فاروق ایچ نائک صاحب عدنان کریم صاحب کی کورٹ میں جب وہ پہلے سے کیس لگا تھا تو فاروق ایچ نائک اچانک انہوں نے انٹری دے دی, جو درخواست گزار ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ چونکہ جس بینچ میں کیس نہ لگوانا ہو تو پھر کسی نہ کسی متنازع شخص کو یا ان کا کسی طرح کے وکالت نامہ جمع کرا دیا جائے تاکہ وہ کیس وہاں سے ہٹ جائے. تو ان کا وکالت نامہ جمع کرایا گیا, تو اس دوران جو آئینی بینچز کی تشکیل ہو جاتی ہے, تو یوسف سعید صاحب کی بینچ میں یہ کیس سماعت کے لیے مقرر کیا جاتا ہے. تو وہاں یوسف سعید صاحب کا جو آئینی بینچ ہے اس میں اچھا اس کی کوئی وضاحت دی گئی ہے کہ یہ آئینی معاملہ ہے, کیونکہ یہ تو بنیادی طور پہ حقائق کا تنازع ہے نا, فیکچوئل کنٹروورسی ہے, اس کا آئینی بینچ سے کیا تعلق, کوئی اس کا جواز دیا گیا یہ معاملہ آئینی بینچ پہ بھیجنے کا؟ اس معاملے میں ڈسکس نہیں کیا گیا, لیکن یہ چونکہ جب عدنان کریم میمن صاحب واپس آگے ان کی جسٹس کے اعظم کی بینچ میں,
तो उस वक्त सूट कर रहा था शायद सूबाई हुकूमत को भी, तो HSC की तरफ से एक एप्लीकेशन आती है कि ये जो है अर्जेंसी लगाई जाए, हालांकि जो एज पर रोस्टर डेट फिक्स थी वो 30 सितंबर की थी। तो उस दौरान वकालतनामा भी विड्रॉ हो जाता है 21 तारीख को और 25 उसमें ये फारूक एच नाइक साहब जो है वो अपना वकालतनामा विड्रॉ कर लेते हैं अदनान करीम साहब की वजह से। अदनान करीम साहब जो है, चूंकि उनका ये कहना है, जो फारूक नाइक साहब की टीम है, उनका ये कहना है कि चूंकि ये पाकिस्तान बार काउंसिल के सदर नहीं रहे तो इसलिए अब वकालतनामे की उनकी जरूरत नहीं है। लेकिन ये दूसरी साइड है जो दरखास्त गुजार है, उनका ये कहना है कि चूंकि अदनान करीम स्टे देने में वालों में से एक थे और कल भी कुछ उनका नरम गोशा था जहांगीरी साहब के जब केस की समाअत हो रही थी, वो बार बार कहते रहे कि जी मैं इंसाफ करूंगा, ना इंसाफी नहीं करूंगा इनको जस्टिस के आगा साहब को बाईपास करके। अक्सर आप देखते हैं कि जूनियर जज खामोश रहते हैं ज्यादातर, लेकिन अदनान करीम साहब बोलते रहे कि नहीं हम इंसाफ करेंगे। और उसके बाद फिर हुआ ये कि वो जब बेंच 2 यूसुफ सईद की कोर्ट में था तो फिर इन्होंने कहा कि ये चूंकि अब अदनान करीम फारूक नाइक साहब का वकालतनामा विड्रॉ हो चुका है तो ये बेंच में बनता ही, बेंच 1 का ही केस बनता है, 2 में लगाया ना जाए। हालांकि दोनों एनी बेंचेस थे, बेंच 1 के आगा की और यूसुफ सईद की भी जो है वो एनी बेंच थी। तो वो चूंकि वकालतनामा एक रुकावट था, वो रुकावट खत्म हुई और वकालतनामा खत्म और वापस लेने के बाद ये केस एनी बेंच में चला जाता है, एनी वन में। और एक ही डेट में, जो कि पहले से ये लग रहा था कि जज साहब जब ये हियरिंग हुई कल भी, तो उस वक्त भी जब रोस्टम पर आए तो सबसे पहले तारिक महमूद जहांगीरी साहब आए और अक्सर आप देखते हैं कि साहिल अक्सर वो उनका एक आजी वाला और एक गिड़गिड़ाने वाला अंदाज में होता है कि जी मेरे साथ तो हर दफा हर जगह से जो है नाइंसाफी हो रही तो मुझे सुना जाए। तो उस वक्त भी इनका मिजाज जो बेंच का था वो यही था कि नहीं हम आपको तो सुनना ही नहीं चाहते, पहले हम इस चीज पर फैसला करेंगे कि दरखास्त मेंटेनेबल है या नहीं है। और उसके बाद फिर पूछा गया कि जी वो दरखास्त गुजार आए हुए जो मेन दरखास्त गुजार थे, तो उन्होंने पीछे से आवाज दी जी बिल्कुल मैं भी यहाँ पर मौजूद हूँ। तो कल भी उस वक्त ये लग रहा था कि ये शायद सुन लें, और चूंकि इस्लामाबाद हाईकोर्ट बार की तरफ से जो थे उसमें फैसल सदीकी साहब थे, उसके बाद फिर एक दरखास्त गुजार की तरफ से बैरिस्टर सलाउद्दीन साहब थे, कराची बार की टीम मौजूद थी। तो उसमें आज के फैसले में ये भी लिखा हुआ कि कराची बार की तरफ से बिल्कुल पेश नहीं आया, हालांकि वो कराची बार की तरफ से लोग मौजूद थे। और जो सरकारी वकील खुद अदालत को कहते रहे कि चूंकि माहौल इस तरह का है तो हमें दलाइल देने के लिए मोहलत दीजिए, वो भी आज की अदालत ये कौन से, एक मिनट, ये बड़ा इंपॉर्टेंट नुकता है कि ये कौन से सरकारी वकील थे? एडवोकेट जनरल सिंध थे? जी, एडवोकेट जनरल सिंध ने खुद उन्होंने कहा कि हमें मौका दिया जाए क्योंकि ऐसा माहौल नहीं है कि हम इस माहौल में दलाइल दे सकें। जी बिल्कुल, उनसे पूछा गया कि आगा साहब की तरफ से जो कि सरबराह बेंच के कि आप क्या रहे हैं दलाइल देंगे, तो उन्होंने कहा नहीं माहौल ऐसा नहीं है और हम जो है वो चाहते हैं कि इसमें मोहलत दी जाए या एक 2 दिन की डेट मजीद। उन्होंने मोहलत की बजाय एडवोकेट जनरल सिंध साहब को रिलीफ ही दे दिया। उस पॉइंट को अदालती रिकॉर्ड का हिस्सा नहीं बनाया गया और तारिक महमूद जहांगीरी साहब को, अच्छा, इन कमेंट्स को अदालती वो जो ऑर्डर का हिस्सा ही नहीं बनाया गया। हाँ जी, और तारिक महमूद जहांगीरी साहब चूंकि जो एक फैल की हैसियत से वो कोशिश कर रहे थे अपना मुद्दा रखें, असल पॉइंट पर ये एप्लीकेशन में तब आते जब उनको ये कहा जाता है जी बिल्कुल आपको हमने फरीक बना लिया है तो आप जो है अपने दलाइल दे सकते हैं। वो जज्बाती जो एक बातें होती हैं जो कि कन्विंस करने के लिए बेंच को वो बातें कर रहे थे, तो उस पर उन्होंने कहा कि हमने तो इनको फरीक बना लिया था, अपने फैसले में लिखा है, लेकिन वो इधर उधर की बातें करते रहे, लेकिन वो जो असल दरखास्त पे उन्होंने जो है वो दलाइल नहीं दिए और फिर दीगर वकला के साथ वो भी वॉकआउट कर गए। हालांकि तारिक महमूद जहांगीरी साहब जो साहिरीन की बेंच होती है उसमें पहली बेंच पे बैठे हुए थे, हालांकि जब ये फैसल सदीकी साहब या बैरिस्टर सलाउद्दीन या दीगर वकला एहतियाज करते हुए वॉकआउट करके। अच्छा, कराची यूनिवर्सिटी की वो आप बात कर रहे थे, कराची यूनिवर्सिटी और डिग्री का मामला है, डिग्री इनवैलिड है, फेक है, क्या है, क्या आप कह रहे थे? देखिए साकिब भाई, मामला असल में ये है कि कराची यूनिवर्सिटी ने जो अपना फैसला जारी किया है वो जब ये स्टे हुआ था, जब हाई कोर्ट में केस आया था उससे पहले इन्होंने अपना फैसला ये सुना चुके थे, क्योंकि सिंध हाई कोर्ट से सितंबर में जो है वो स्टे आया 2024 में, तो उससे अगस्त में ये अपना फैसला सुना चुके थे कि उनकी डिग्री जो है जाली है। मामला ये है कि जो आज की उनकी जो अलामिया है उसके साथ उसको आप पढ़ें तो उससे अंदाजा ये हो जाता है कि ऐसा नहीं है कि तारिक महमूद जहांगीरी साहब ने इम्तिहान नहीं दिया, ये डिग्री जारी की गई थी वो जाली है। वो ये कहते हैं कि इस्लामिया लॉ कॉलेज में जब इनका दाखिला था तो उस वक्त एक इनकी जगह पे कोई और शख्स इनके एनरोलमेंट पे पेपर दे रहा था, वो नकल करते हुए पकड़ा गया, तो उनको जो है तारिक महमूद जहांगीरी साहब का जो असल एनरोलमेंट था तो इनको पाबंदी लगा दी थी कि 3 साल तक के लिए वो किसी यूनिवर्सिटी में किसी भी इम्तिहान में शिरकत नहीं कर सकते। तारिक महमूद जहांगीरी साहब ने ये किया कि अपना कुछ नाम तब्दील करके, जो उनका पहला नाम जो था तारिक महमूद काजी था, और उसके बाद फिर उन्होंने नाम में तब्दीली करके
طارق محمود جہانگیری کر کے, اور اس کے بعد پھر ایڈمیشن نہ لیا اور نہ ہی جو انہوں نے قانونی طور پر لاء کالج میں لیا ہے, بلکہ براہ راست یہ کیس ہے کراچی یونیورسٹی کا, مطلب اس بنیاد پہ انہوں نے منسوخ کیا. بہت شکریہ شاہد بھائی, بہت شکریہ, تھینک یو, آپ نے بڑی تفصیل کے ساتھ ہمیں بتایا. تو ثاقب یہ بڑا انٹرسٹنگ یہ ایک بات ہے کہ جو الزام ہے کہ جو پہلی بار مبینہ طور پہ ان کی جگہ کوئی اور شخص بیٹھا اور اس کی وجہ سے ان کو پنش کیا گیا کہ بھئی آپ کی جگہ یہ بندہ جو بیٹھا ہے ہم آپ کو 3 سال کے لیے باہر کرتے ہیں, مگر پھر مبینہ طور پہ انہوں نے اپنے نام کی تبدیلی کر کے اگلے ہی سال دوبارہ امتحان دے دیا, امتحان دیا, ڈگری بھی لی, وہ سارا عمل ہوا. تو یہ ڈگری یونیورسٹی نے جاری بھی کی, ظاہری بات ہے, اور ایگزام میں بھی بیٹھے. اب پیچھے اس سے پہلے کیا ہوا یہ اب دیکھنے کی بات ہے, اور اس میں یونیورسٹی کی کیا ذمہ داری ہے, اور پھر اس وقت اب جو اعلامیہ آ گیا ڈگری منسوخی کا, اس کا کیا اثر ہوگا اب آپ کے خیال میں کہ سپریم کورٹ جو ہے اب 29 تاریخ کو جو یہ اپیل سن رہی ہے, تو اس اپیل میں وہ جو کام کرنے سے روکنے کے خلاف اپیل ہے بنیادی طور پہ, تو اس اپیل کا جو دائرہ کار ہے اس کے اندر کیا آرڈر دیا جا سکتا ہے؟ اس ڈگری کے حوالے سے تو کوئی تعلق نہیں ہے 29 تاریخ کی اپیل کا بجائے. مجید صاحب, مجھے تو جو سیکوینس آف ایونٹس ہیں ان میں یہ لگتا ہے کہ ہر چیز آن بورڈ ہے. وہ اس طرح کہ فاروق ایچ نائک صاحب 15 سپٹمبر کو وہاں کہتے ہیں جی وہ میں تو اب وائس چیئرمین نہیں رہا پاکستان بار کونسل کا, دوسرے ہیں, تو وہ اس کے بعد 16 کو ان کو یہاں پہ کام سے روک دیا جاتا ہے. اس کے بعد کیس تھا 29 سپٹمبر کو, اور یہ کیس 22 کو ارجنٹ وہ ارلی ہیئرنگ کی درخواست سن کر 25 کو لگا دیا جاتا ہے. حالانکہ 29 بھی 22 کے بعد 29 دور تو نہیں تھی, لیکن اس دوران 16 کے آرڈر کو 19 تاریخ کو یہاں سپریم کورٹ میں چیلنج کرتے ہیں یہ جج. 19 سے لے کر 25 سپٹمبر تک سپریم کورٹ نے اس وقت تک نئی کاز لسٹ جاری نہیں کی, نیا بینچ نہیں بنایا, جب تک کہ سندھ ہائی کورٹ کا فیصلہ نہیں آ گیا. سندھ ہائی کورٹ کا فیصلہ تقریباً 1:15 بجے 1:30 بجے آتا ہے, اور یہاں کا جو نکلا ہے اس وہ تقریباً 3:30 4 بجے تک, 4 بجے جو ہے وہ ویب سائٹ پہ آیا ہے کہ یہ بینچ بن گیا اور 29 کو کیس جو ہے مقرر ہو گیا ہے. تو ویسے تو 29 سپٹمبر کو سپریم کورٹ کے سامنے کوئی اور چیز نہیں ہے, صرف سمپل ایک غیر آئینی اور غیر قانونی قسم کا جسٹس ڈوگر کا آرڈر ہے, اس کو انہوں نے سسپینڈ کرنا ہے اور کیس آگے بڑھنا ہے. مجھے ایسے لگتا ہے کہ اب وہ پیچھے مطلب اس لحاظ سے کہ کراچی یونیورسٹی نے وہ کیا ہے تو کسی ذریعے سے اب یہ سپریم جوڈیشل کونسل میں درخواست ڈلوائیں گے کہ یہ معاملہ درخواست تو ہے آلریڈی, درخواست آلریڈی ہے, لیکن یہ اپڈیٹ کروائیں گے یا اس میں ایڈیشنل ڈاکومنٹس کے طور پر ڈلوا سکتے ہیں. اور اسی طرح ہو سکتا ہے کہ اس روز کو بھی کچھ لوگ آ کے ڈیورنگ پروسیڈنگ کوئی اجازت مانگ لیں جی. اچھا ثاقب, پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ دیکھیں نا اب 40 سال بعد ایک ایسے حساس معاملات, الیکشن کے معاملات کی سماعت کرنے کے دوران پہلے تو ان کو وہ ٹرائبونل کا اختیار چھین لیا جاتا ہے, پھر ان کو عدالتی کام سے بھی روکا جاتا ہے 40 سال بعد, اور وجہ وہ خود بھی بتا رہے ہیں کہ بظاہر ان کو بلیک میل کیا جا رہا ہے. تو کیا یہ جو بلیک میل کرنے کا ایک سنگین الزام ہے, ایک ہائی کورٹ کے جج کی طرف سے یہ الزام آ رہا ہے, کیا سپریم جوڈیشل کونسل ان کی بھی کوئی تحقیقات کرے گی, اور کیا کرنا چاہیے, اور کیا یہ ممکن ہے کہ اگر جسٹس جہانگیری کو لیٹ سے جوڈیشل کونسل ان کو عہدے سے ہٹا دیتی ہے تو کیا یہ پھر خاص طور پہ سندھ کی کراچی یونیورسٹی کی کوئی ڈگری ہے, تو کراچی یونیورسٹی سے صرف ایک جج نے تو نہیں ڈگریاں لی ہوئی نا, ڈگریاں تو بھری ہوئی ہیں. سندھ ہائی کورٹ میں بھی کراچی یونیورسٹی کے ہوں گے ڈگری والے, قانون کی ڈگری والے, تو پھر کیا یہ ان کو بھی ایک قسم کا میسج ہے؟ اور کیا ایسے اہم عہدوں پہ فائز رہنے والا ایک شخص ہے, اس کو کبھی اس کی ڈگری کے اوپر سوال نہیں اٹھایا گیا, ایک ایسے موقع پہ سوال کیوں اٹھایا گیا, اور کیا اس کے پیچھے عام شہری ہیں جو درخواستیں ڈالتے ہیں, یا بڑی خاص شہری ہیں کہ جو پس پردہ ہوتے ہیں وہ کبھی نظر نہیں آتے؟ ایک تو عام شہری نہیں ہوتے, خاص شہری ہوتے ہیں. دوسرے نمبر پہ جو جج جو بھی لوگ جو ہے وہ سسٹم کے خلاف کھڑے ہوتے ہیں, سسٹم کی نہیں مانتے, سسٹم جو ان کو آفر کرتا ہے وہ نہیں مانتے, اور جسٹس جہانگیری ان میں سے ایک ہیں, تو پھر ان کے ساتھ یہی ہوتا ہے. بے شک ایک بندہ پوری زندگی جو ہے وہ ایک جعلی ڈگریوں کے ساتھ گزار دے, لیکن وہ کسی کو تنگ نہ کرے, کہ کسی کی بات جو ہے وہ ڈینائی نہ کرے, انکار نہ کرے, کوئی بھی افسر ہو, کوئی بھی جج ہو, تو میرے خیال میں اس کی ڈگری کا کوئی ایشو نہیں ہوگا. جسٹس جہانگیری بھی میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بھی ایک پاسبلٹی ہے کہ جسٹس جہانگیری کے خلاف ڈگری کا اسکینڈل آیا تھا, اور اس کے بعد جسٹس جہانگیری کی ڈگری
وہ جس طرح کل انہوں نے سندھ ہائی کورٹ میں کہا کہ اس کی انہوں نے ایگزام بھی دیا اور ان کی ڈگری بھی جو اصلی ہے. تو جسٹس جہانگیری اگر کمپرومائز کر لیتے سسٹم کے ساتھ تو ہو سکتا ہے آج جو پریس ریلیز کراچی یونیورسٹی کی آئی ہے کہ ان کی ڈگری ہم کینسل کر رہے ہیں, وہ یہ کہتے کہ ہمیں مغالطہ ہوا ہے, ہم نے دوبارہ سینڈیکیٹ بلائی ہے اور اس سینڈیکیٹ نے کہا ہے کہ نہیں ہمیں کچھ مغالطہ ہو گیا تھا, ڈگری تو اصلی تھی. تو یہ بھی ہو سکتا تھا. یہ تو بالکل پرائرٹیز ہیں, بس سسٹم آپ کو گھماتا پھراتا رہتا ہے. وہ کیا جو انہوں نے حوالہ بھی دیا ہے, جیسے جہانگیری نے بھی اپنا جو وہاں پہ کیس ہے ان کا کہ جو صفدر شاہ تھے ان کے کیس کا حوالہ بھی دیا. وہ تھوڑا سا آپ اس کا بیک گراؤنڈ بتائیں کہ وہ کیا کیس تھا, کس طرح تھا. لیکن صفدر شاہ صاحب اس سپریم کورٹ کے بینچ پہ شامل تھے جنہوں نے ذوالفقار علی بھٹو کو سزائے موت دی تھی, مگر صفدر شاہ صاحب نے مخالفت کی تھی. تو اس وجہ سے جنرل ضیاء الحق کی جو رجیم تھی وہ ان کے پیچھے پڑ گئی اور بعد میں ان کو افغانستان کے راستے ملک چھوڑ کے جان بچانی پڑی, اور ان کے میٹرک کی سند نکال کے ان کے اوپر بات کرنا شروع ہو گئے. تو میرے خیال میں تو سپریم کورٹ کو بھی اس حوالے سے جو ہے ایک حتمی ضرور فیصلہ کرنا چاہیے کہ یہ ادارے جب کسی جج کو بلیک میل کرنے پہ آ جائیں تو اس کی 50 سال پرانی ڈگریاں بھی لے کے آ جاتے ہیں. تو کیا یہ بلیک میلنگ کی اجازت ہونی چاہیے؟ جس ملک میں اصلی ڈگری والے جو ہیں وہ اداروں کے ہاتھوں بلیک میل ہو کے ان کی مرضی کے فیصلے دیتے ہیں, اس ملک میں کوئی جعلی ڈگری والا اگر ان اداروں کے خلاف کھڑے ہو جائے تو بڑا جرم کیا بلیک میلنگ ہے یا وہ جعلی ڈگری کا جرم ہے؟ یہ بھی اب ایک سوال ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اس کیس میں کوئی جعلی ڈگری ہے, وہ تو خود آپ نے بتایا امتحان بھی دیا اور اس میں ڈگری بھی ان کو یونیورسٹی نے جاری کی ہے, لیکن اس کے پیچھے جو پہلے کے واقعات ہیں کہ ان پہ جو پابندی لگی تھی وہ کسی اور شخص کے امتحان دینے کی وجہ سے لگی تھی, اس کی تحقیقات کس نے کرنی ہے؟ کیا اس کی تحقیقات جو ہے کہ آغا جیسے ججوں نے کرنی ہے جو پیپلز پارٹی کے جالے بھی رہے ہیں, یا اس کی تحقیقات جوڈیشل کونسل نے کرنی ہے جیسا کہ آئین میں دیا گیا 2009 اس میں جوڈیشل کونسل کے معاملے کو جوڈیشل کونسل کو وہ جو انٹینٹ ہے اس کو بھی دیکھنا ہوگا, کیونکہ جو پروفیسر صاحب نے آپ کو انٹرویو دیا مجھے ایسے لگتا ہے کہ یہ ہو سکتا ہے جیسے جہانگیری اپنے ڈیفینس میں اگر یہ معاملہ چل پڑا, ان کو نوٹس ہو گئے, انہوں نے اپنا ڈیفینس لانا ہوگا تو یہ بھی ایک ڈیفینس ان کا ہوگا. اس کی وجہ یہ ہے پورا پروسیس جو ہے پولیوٹ ہو گیا. یس, پورا پروسیس کہ جج کی ڈگری کو آپ دیکھنے جا رہے ہیں اور وائس چانسلر کیا کہہ رہا ہے, ایک پروفیسر یا اس ایک ممبر کو کیسے روکا جا رہا ہے, کیسے جلدی میں جناب وہ اس کی منظوری ہو رہی ہے, کیسے اس سے پہلے جس طرح وہ کہہ رہے ہیں کہ انفیئر مینس کا معاملہ سینڈیکیٹ میں نہیں آیا تو اب آ گیا ہے. آپ کو پتہ نا چھپائی جا رہی ہیں چیزیں. افتخار محمد چودھری کا اور قاضی فائز عیسیٰ کے دونوں کے جو ریفرنسز ہیں اس میں میرٹ پہ تو سپریم کورٹ گئی نہیں, اور دونوں جو ہیں بدنیتی کی بنیاد پہ وہ ریفرنسز ختم کیے گئے اور کوئی ایویڈنس کا جائزہ ہی نہیں لیا گیا. یہ ہمیں نہیں بھولنا چاہیے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے ہیں کہ میلا فیڈے ان لا اور میلا فیڈے ان فیکٹ جب چیزیں سامنے آ جائیں تو پھر آپ یہ نہیں دیکھتے کہ ہوا کیا ہے 40 سال پہلے یا 35 سال پہلے, پھر آپ یہ نہیں دیکھتے کہ قاضی فائز عیسیٰ نے اسپین میں جائیداد جو بنائی تھی یا نہیں بنائی تھی, یا اس کے پاس اتنے وسائل تھے یا نہیں, وہ نہیں دیکھتے آپ. پھر آپ یہ نہیں دیکھتے کہ افتخار محمد چودھری چیف جسٹس کے جو سرکاری گاڑیاں تھیں اس کا پیٹرول چوری ہوتا رہا ہے یا نہیں ہوتا رہا, پھر آپ یہ نہیں دیکھتے. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ جو پورا پروسیس جس طریقے سے مینیپولیٹ کیا گیا, کنٹرول کیا گیا, اور اس میں جو بلیک میلنگ کا آنسر شامل ہوا, اگر یہ چیزیں اسٹیبلش ہو جاتی ہیں تو پھر یہ جسٹس جہانگیری کو کیا ایک مثال بنا کے پیش کیا جائے گا باقی ججوں کے لیے کہ خبردار کوئی گڑبڑ نہیں ہونا, ورنہ اپنی اپنی ڈگریاں سنبھال لیں. پھر یونیورسٹی کی طرف سے بھی وہ کیا کہیں گے, جتنی بھی ڈگری والی یونیورسٹیوں کہیں گے ساڑھے تے نہ رہنا, جاگتے رہنا. پھر یونیورسٹی کی طرف سے یہی فائنل اعلامیہ ہوگا. تو بہت شکریہ ثاقب بشیر, مطیع اللہ جان, ایم جے ٹی وی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.